खबर आपको दें, न्यू कराची सबा सिनेमा के करीब फैक्ट्री में आग भड़क उठी है। केएमसी के 9 फायर टेंडर्स, 2 बाउजर्स, एक स्नॉर्कल समेत मजमूई तौर पर 14 फायर टेंडर्स आग बुझाने में मसरूफ। रेस्क्यू के मुताबिक आग की शिद्दत से इमारत मुनहदिम हो गई है। इमारत जमी बोस होने से 3 अफराद जख्मी भी हुए। आग गारमेंट्स फैक्ट्री की 3 मंजिला इमारत में लगी है। इब्तदाई तौर पर आग ग्राउंड फ्लोर पर लगी। नाजरीन, कराची में आग लगने के बाद गारमेंट्स फैक्ट्री न्यू कराची सबा सिनेमा के करीब फैक्ट्री में आग लग गई है। केएमसी के 9 फायर टेंडर्स, 2 बाउजर आग बुझाने में मसरूफ़ अमल है। नुमाइंदा खुसूसी फैसल शकील हमारे साथ मौजूद हैं। फैसल, आग की शिद्दत कितनी है और आग लगने की वजह क्या सामने आई है? जी बिल्कुल, ये न्यू कराची का इलाका है। सबा सेंटर के करीब कुछ देर कबल जो है वो ये 3 मंजिला फैक्ट्री थी, इसमें आग लगी और आग इतनी शिद्दत की थी कि जो है फायर ब्रिगेड के 9 फायर टेंडर्स और इसके अलावा स्टार्कर, इसके अलावा 1122 के 5 फायर टेंडर्स, तकरीबन 14 फायर टेंडर्स और रेस्क्यू रजाकार आग बुझाने में मसरूफ थे कि इसी दौरान अब से चंद समय पहले जो है ये इमारत जो है वो जमीन दोष हो गई। तीनों मंजिला ये इमारत जो है वो जमीन दोष हुई है, जिसके नतीजे में जो वहाँ पर काम करने वाले फायर फाइटर्स और लोगों समेत 3 अफराद जो है जख्मी हुए, जिसमें एक टीवी कैमरामैन भी शामिल है टीवी का। और इन जख्मियों को फौरी तौर पर यहाँ से निकाल कर जो है वो अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है। मुताबिक अफराद जो कि रेस्क्यू के रजाकार है, उनके मलबे में दबने की इत्तला है। अभी जो है वो इमारत का जो है धूल और धुआं जो है वो उठ रहा है। इसको हटाने के लिए लोग जो है वो इस वक्त रेस्क्यू का काम कर रहे हैं ताकि मलबे में फंसे हुए लोगों को निकाला जा सके। एक जोरदार धमाका हुआ उस वक्त जब फायर फाइटर जो है वो आग को पिछली फैक्ट्री के पिछली जानिब से गुजार रहे थे कि इसी दौरान एक धमाका हुआ और हमारा इमारत, 2 मंजिला इमारत जो है वो जमींदोज हो गई। तो अभी सूरत हाल ये कि रेस्क्यू का अमल जारी है और जो इमारत के मलबे में लोग फंसे हुए हैं उन्हें निकालने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। जी फैसल, ये कंफर्म कीजिए कि कितनी तादाद है लोगों की जो इस बिल्डिंग के अंदर ताहाल मौजूद है? जी, इस वक्त तो मुताबिक जो है वो फायर फाइटर्स, मैंने आपको जैसे कि बताया कि तकरीबन ये 150 के लगभग फायर फाइटर जो है वो पे काम कर रहे थे, लेकिन कुछ जो है वो करीब थे फैक्ट्री के, जो कि अंदर फैक्ट्री में आग बुझाने के लिए काम कर रहे थे। इस दौरान जो है वो इमारत एकदम जमीन बोस हुई है एक धमाके के बाद। तो अभी इनकी तादाद तो नहीं बता सकते कि इसकी तादाद कितनी है, लेकिन फायर फाइटर्स रजाकार जो है वो उस वक्त मौजूद थे फैक्ट्री में और मुताबिक जो है वो मलबे में दबे हैं। तो ये इत्तलात जो है वो मुसम्मता है कि कितने हैं, उसकी तादाद अभी हम नहीं बता सकते, लेकिन यहाँ मलबे से अभी जो है वो 3 जख्मियों को निकाल कर अब्बासी शहीद अस्पताल जो है वो मुंतकिल किया है। सही। फैसल, ये कंफर्म कर सकते हैं कि आपके कोई खुदा न खास्ता कैजुअल्टी तो रिपोर्ट नहीं हुई? अभी तक तो ऐसी कोई वो नहीं है कि इसमें जो है वो जाने की वो तस्दीक हुई हो, लेकिन इस वक्त फायर फाइटर्स जो है वो आग बुझा रहे थे, ऑपरेशन जारी था। इसी दौरान अचानक धमाके के बाद 3 मंजिला इमारत जमींदोज हो गई और फायर फाइटर्स जो है वो दर्जनों की तादाद में अतराफ में काम कर रहे थे। तो इसमें से जो है अभी 3 जख्मियों को मुंतकिल किया है। कुछ ने जो है वो भाग कर अपनी जानें बचाई है। वहाँ पर मीडिया के नुमाइंदे भी थे, उसमें से एक कैमरामैन भी जो है जख्मी हुआ है, जो कि कवरेज कर रहे थे, और कुछ लोग भी खड़े थे, वो भी जो है वो मामूली जख्मी हुए। अचानक से हमारा जमीन बोझ हुई है, इसकी वजह से जो है वो ये अलमनाक हादसा पेश आया है। फैसल शकील, हमने अक्सर देखा कि एमरजेंसी एग्जिट की बिल्डिंग्स में कोई जगह नहीं होती। क्या इस बिल्डिंग का भी यही हाल है? लोगों ने अपनी मदद आपके तहत एक ही वन वे से अपनी जान बचाई है? जी बिल्कुल, ऐसी सूरत हाल ही है। इसमें जो इमारत है इसमें कोई फायर एग्जिट भी नहीं था, कोई इमरजेंसी रास्ता भी नहीं था। इसके अलावा फायर फाइटिंग के कोई ऐसे मौसर इंतजाम भी नहीं थे। और ये आग जो है मुकम्मल जब फैक्ट्री को अपनी लपेट में ले लिया, उसके बाद जो है वो फायर ब्रिगेड को इत्तला दी गई। ग्राउंड फ्लोर मुकम्मल जो है वो पहुंच चुका था और यहाँ पर जिस इलाके में फैक्ट्री है वहाँ पर जो है वो जाने में भी सड़कों भी की हालत भी ऐसी नहीं है कि फायर फाइटर को फौरी तौर पर पहुंच जाए। तो ये सूरत हाल थी, इसलिए फायर फाइटर्स पहुंचे और फायर फाइटर्स बड़ी जाफरसानी के साथ जो है वो अपनी खिदमत अंजाम दे रहे थे कि इस दौरान ये बिल्डिंग जो है वो गिरी। इसमें सीता और
فیکٹری کے رضاکار بھی یہاں پر موجود تھے، وہ ایمبولینسوں کے ساتھ بھی موجود تھے، اور جو 3 افراد زخمی ہوئے انہیں فوری طور پر وہاں کھڑی ہوئی ایمبولینسوں کے ذریعے نکال کے پہنچایا ہے. ابھی ریسکیو آپریشن مزید کر رہے ہیں. ٹھیک فیصل، یہ بھی کنفرم کیجئے کہ آگ کی شدت کتنی ہے، کیا اطراف کی عمارتوں تک آگ پھیلنے کا خدشہ ہے؟ جی بالکل، آگ جو ہے وہ تقریباً آگے سے فرنٹ سائڈ سے فیکٹری کے جو ہے وہ تقریباً 80% بجھ گئی ہے. آگ جو ہے وہ صرف پیچھے پورشن سے جو ہے وہ لگی ہوئی تھی، اس کو بجھانے کے لیے جو ہے آپریشن جاری تھا. تو تقریباً مجھے یہ بتایا گیا کہ 80% فیکٹری پہ آگ لگنے والی آگ پر جو ہے وہ قابو پا لیا گیا تھا کہ اس دوران جو ہے یہ فیکٹری زمین بوس ہوئی ہے. اب عمارت نہ کس مٹیریل کی تھی، وہاں پر ایسا کیا سامان تھا جس سے جو ہے وہ یہ دھماکہ ہوا، سلنڈر پھٹا یا کیا چیز ہوئی اور کیسے اچانک سے عمارت زمین بوس ہوئی، اس بارے میں تحقیقات کی جائے گی. فیصل شکیل، قریبی اسپتال سے متعلق بتائیے، کتنے فاصلے پہ قریبی اسپتال موجود ہے؟ جی تقریباً 7 سے 8 کلومیٹر کے فاصلے پر عباسی شہید اسپتال موجود ہے. سرکاری اسپتال، بڑا اسپتال ہے. اس کے علاوہ نیو کراچی سندھ گورنمنٹ اسپتال بھی موجود ہے، وہ تھوڑے فاصلے پر ہے، لیکن اطراف میں اسپتال موجود ہے. اور ایمبولینس سے اب تقریباً جو زخمی اٹھائے تھے وہ اسپتال کی جانب بہت قریب ہے اور پہنچنے والی ہے. تو یہ صورتحال ہے. اس وقت یہاں پر ایمرجنسی نافذ ہے اور ریسکیو آپریشن کیا جا رہا ہے. اور یہ بھی کنفرم کر دیجئے کہ ابھی تازہ ترین صورتحال کیا ہے، کتنی گاڑیاں فائر پر قابو پانے کے لیے مصروف عمل ہیں؟ فیصل، آپ سن پا رہے ہیں؟ فیصل شکیل ہمیں تازہ ترین صورتحال سے متعلق اپڈیٹ کر رہے تھے. کراچی کا علاقہ ہے جہاں پر گارمنٹس فیکٹری میں آگ لگی ہے، اور آگ لگنے کے بعد فیکٹری زمیں بوس ہو گئی ہے. نیو کراچی سبا سنیما کے قریب فیکٹری کے قریب امدادی سرگرمیاں جاری تھیں. اس دوران 3 منزلہ عمارت زمیں بوس ہو گئی ہے. آگ قریبی فیکٹریوں تک پھیل گئی ہے. تازہ ترین یہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ آگ کی شدت اتنی زیادہ ہے کہ قریبی فیکٹریوں تک آگ پھیل گئی ہے، اور بڑی تعداد میں ریسکیو کا عملہ اس وقت آگ پر قابو پانے میں مصروف عمل ہے. گارمنٹس فیکٹری ہے اور سبا سنیما کے قریب یہ فیکٹری ہے جہاں پر آگ بھڑک اٹھی ہے، اور آگ بجھانے میں ریسکیو فائر فائٹرز اس وقت مصروف عمل ہے، اور زخمیوں کو طبی امداد کے لیے عباسی شہید اسپتال منتقل کیا جا رہا ہے. آگ سے متاثرہ 3 منزلہ عمارت زمیں بوس ہو گئی ہے. آگ کی شدت اتنی زیادہ ہے کہ قریبی فیکٹریوں تک آگ پھیل رہی ہے. پولیس نے اطراف کی فیکٹریوں میں کام بند کروا دیا ہے اور فیکٹریوں کو خالی کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں. ملبے تلے ریسکیو اہلکاروں کے بھی دبے ہونے کا خدشہ ہے. کراچی سیکٹر 8A کے قریب گارمنٹس فیکٹری کی آتش زدگی کا واقعہ، نیو کراچی گارمنٹس فیکٹری میں آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا ہے، اور امدادی سرگرمیوں کے دوران یہ عمارت زمیں بوس ہو گئی ہے. آگ کی شدت اتنی زیادہ ہے کہ اطراف کی فیکٹریوں تک آگ پھیل رہی ہے، اور پولیس کی جانب سے اطراف کی فیکٹریوں کو خالی کروانے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں. پولیس نے اطراف کی فیکٹریوں میں کام بند کروا دیا. فیکٹری گر گئی ہے. نیو کراچی سبا سنیما کے قریب فیکٹری کے قریب امدادی سرگرمیاں جاری تھیں. اس دوران 3 منزلہ عمارت زمیں بوس ہو گئی ہے. ناظرین، سبا سنیما کے قریب 3 منزلہ یہ عمارت ہے، گارمنٹس فیکٹری تھی جو کہ آگ کی شدت کے باعث زمیں بوس ہو گئی ہے. آگ کی شدت اتنی زیادہ ہے کہ آگ قریبی عمارتوں تک پھیل رہی ہے. زمزم سعید ہمارے ساتھ موجود ہیں کراچی سے. زمزم، کیا آپ کے پاس اطلاعات ہیں کہ آگ لگنے کی وجہ کیا ہے، اور اس وقت تازہ ترین صورتحال کیا ہے؟ آگ کی شدت کتنی ہے؟ جی دیکھیں، ابھی تک تو جو ہے وہ وجہ معلوم نہ ہو پائی کہ آگ آخر لگی کیوں ہے، لیکن یہ الزیب کلاتھ فیکٹری کے نام سے تھی. نیو کراچی میں ایک انڈسٹریل ایریا ہے، وہاں پہ یہ فیکٹری تھی کپڑوں کی. اس میں جو ہے وہ آتش زدگی کی اطلاع ملی ہمیں ابھی سے کچھ آدھے گھنٹے پہلے کی بات ہے، اور فوراً طور پہ جو ہے وہ فائر بریگیڈ اور ریسکیو 1122 نے واٹر کارپوریشن سے ہنگامی مدد بھی طلب کر لی، جبکہ CEO واٹر کارپوریشن کی ہدایت پر سخی حسن کا جو ہائیڈرنٹ ہے اس پہ ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے، اور کراچی واٹر کارپوریشن نے جائے وقوع پر فوری واٹر ٹینکر جو ہے وہ روانہ کر دیے. اس
इस वक्त तकरीबन जो है ये बताया जा रहा है कि 5 गाड़ियां आग बुझाने में मसरूफ अमल है। ये गारमेंट्स चूंकि फैक्ट्री थी और फैक्ट्री जैसी आग लगी, आग जाहिर सी बात है कपड़ों की फैक्ट्री में लगी थी, तो आग फैलती गई और फैलते हुए जो है उससे तकरीबन जो है वो तमाम जो इमारत थी वो फैक्ट्री की वो मुनहदम हो गई। जबकि मुतादिद अफराद की इतलात है कि वो शदीद जख्मी हुए हैं और कुछ लोग जो हैं वो इस वक्त उस मलबे तले उस फैक्ट्री के दबे हुए हैं। जबकि रजाकार जो है वो इस वक्त जाए वक़्वा पर मौजूद है और वो कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से जो है वो लोगों को निकाल ले। इमारत ज़मीन बोस होने से अब तक की इतलात के मुताबिक जो है वो 3 अफराद ज़ख्मी हो गए। जबकि वज़ीर-ए-आज़म सैयद मुराद अली शाह ने भी जो है वो इस बात का नोटिस लिया और अब जो है ये वजह मालूम की जा रही है कि आया कि आग की जो लगने की वजह है उसके पीछे क्या हो सकता है। तमाम तर लोग जो है वो इस वक्त तमाम इदारे मौजूद हैं और फायर ब्रिगेड ने जो है वो फैक्ट्री के फ्रंट साइड पर आग पर जो है वो काबू पा लिया है। जबकि फैक्ट्री की जो बैक साइड पर आग लगी हुई है उसे बुझाने के लिए ऑपरेशन जो है वो फिल वक्त जारी है। जी, यानी कि आग बुझाने का अमल ताहाल जारी है। जमजम सईद हमें बता रही थी, आपका शुक्रिया।